अस्सलाम वालेकुम कारगिल। या जुले और वक्त का कम इस्तेमाल करते हुए मैं कारगिल के सारे रहनुमाओं को और आवाम को और लेह से आए सारे रहनुमा जो यहाँ आए हैं उन सब का शुक्रिया करता हूँ कि आज आप लोगों ने ये मुनक्कद की जिसमें हम एक साथ मिल पाए, दिल के दर्द दुख बांट पाए, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ये एक बड़ा मिसाल है आज जब इतने बड़े सतह पर लेह से, कारगिल से, बुद्धिस्ट, मुस्लिम्स सब मिलकर एक ही कॉल की वजह के लिए हम आवाज़ दे रहे हैं। और यूं हर घर में भी इख्तलाफात होते हैं तो इस तरह इलाकों में भी होते हैं, मगर हमें समझना होगा कि इस बार जो हो रहा है लद्दाख में वो पहले से बहुत अलग था। हम कुछ फर्क रख पाते थे, होता रहता था, मगर जो अभी हो रहा है वो बहुत बड़े पैमाने पे हो रहा है। उसकी समझ हम में से बहुतों को नहीं है और हमारे लीडरान को, रहनुमाओं को भी नहीं है। इसलिए वो पहले की तरह एक दूसरे पे उंगली उठाएं, किसी पे आवाज उठाएं, किसी की नुक्ताचीनी कर रहे हैं, उसे आम बात समझ रहे हैं। नहीं देख रहे हैं कि ये पैदा किए जा रहे हैं किसी खास मंसूबे के तहत। ये नहीं देख रहे हैं कि आज जो लद्दाख दो चार है जिस हालत से, वो बहुत बड़े पैमाने पर दुनिया के सतह पे होता है और हिंदुस्तान में भी हो रहा है और अब वो लद्दाख में शुरू हो रहा है। इसमें इतने बड़े तिजारती इदारे शामिल होते हैं जिन्हें कॉरपोरेट्स कहते हैं, जिनके बहुत बड़े लंबे हाथ पैर होते हैं और वो सरकारों पर भी हावी होते हैं, अपनी बातें मनवाते हैं, बल्कि सरकारों को भी बनाते हैं और गिराते हैं। इतने बड़े कॉरपोरेट्स होते हैं ये। और कॉरपोरेट्स की आपको समझ ना हो तो तिजारत तो एक दुकान भी होता है, मगर कॉरपोरेट्स बड़े कंपनी होते हैं। दरअसल हिंदुस्तान अगर बर्तानिया का गुलाम हुआ तो वो किसी मुल्क का गुलाम नहीं हुआ था, वो एक बहुत बड़े कॉरपोरेट का गुलाम हुआ था जो बाद में मुल्क का गुलामी बन गया। तो हिंदुस्तान की गुलामी शुरू हुई थी ईस्ट इंडिया कंपनी से, वो एक तिजारती इदारा था और ऐसे आकर उसने आवाम को और पूरे कौम को, मुल्क को गुलाम बनाया था। तो कॉरपोरेट्स इस तरह के हद पर चलते हैं और हिंदुस्तान में भी ऐसे बहुत से कॉरपोरेट्स हैं जो अलग अलग हिस्सों में, हिंदुस्तान में बल्कि दुनिया में अलग अलग हिस्सों में अपने तिजारत के, अपने कारखानों के जाल बिछाते हैं और उन्हें मुनाफा और नुकसान के अलावा इंसान नहीं दिखते हैं। तो ये हमें समझने की जरूरत है कि अब जब लद्दाख के दरवाजे खोल दिए गए, सोचा ये था कि ये दरवाजे और पुख्ता बनाकर मरम्मत होके बड़े दरवाजे होंगे जिसमें हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा, सेफ गार्ड्स दिया जाएगा और हमें हुकूक दिए जाएंगे अपने फैसले खुद करने के, जिसे जमहूरियत कहते हैं। मगर हो कुछ अलग सा रहा है और इसमें भी मैं इल्जाम रहनुमाओं पर पूरा नहीं, वो चाहे लद्दाख में हो या दिल्ली में हो, वो मजबूर हैं ऐसे कॉरपोरेट्स के हाथों जिन्होंने उनके सरकारों को बनाने में इतनी मदद दी है और जो वो आसानी से इन्हें गिरा भी सकता है, क्योंकि अगला चुनाव भी आने वाला है, वो उन्हें बराबर याद दिलाते हैं। तो उनके इशारों पे चलना एक मजबूरी बन जाती है और ऐसी ही मजबूरी हमारे बड़े बड़े मंत्रियों से लेके अफसरों तक और काउंसिलों तक ये मजबूरियां
پھر کترا کترا کر کے آتا ہے، اور ایسا کچھ لداخ میں بھی دیکھا جا رہا ہے۔ جس طرح سے لداخ میں بڑے بڑے زمینوں کو دیکھا جا رہا ہے کارخانوں کے لیے، بڑے پاور پلانٹس کے لیے، بجلی گھروں کے لیے، اس سے ہمیں سمجھ آ جانا چاہیے کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ ابھی تو ایک ہم دیکھ رہے ہیں جس میں سکیامچوتھک میں اتنا بڑا پروجیکٹ بن رہا ہے۔ ہمیں پروجیکٹ سے کوئی مشکل نہیں ہے، بلکہ ہم خیر مقدم کریں گے۔ بجلی اگر لداخ کے زمین پر بنتا ہے اور ہندوستان کو کام آتا ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ کتنا ہم نے ہندوستان سے لیا اپنے قوم سے، اور آج ہم کچھ دے پائیں تو کوئی بری بات نہیں ہے۔ مگر جس طرح سے بنا پوچھے، بنا آپ کو شامل کیے، بنا ہمارے جو رکن ہیں پبلک ریپریزنٹیٹیوز، الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز، ان کو بنا شامل کیے منمانے ڈھنگ سے لیا جا رہا ہے، وہ اشارہ کرتا ہے آگے کیا ہونے والا ہے لداخ میں۔ تو اگر شامل کرتے تو لداخ کے رہنما، مقامی لوگ انہیں بتاتے کہ بہترین طریقے سے آپ کیسے اس پروجیکٹ کو بنا سکتے ہیں تاکہ آپ کو بجلی بھی ملے اور ہمارے یہاں کوئی نقصان بھی نہ ہو۔ مگر افسوس آج اسی پروجیکٹ کو کچھ اس طرح کیا جا رہا ہے کہ وہاں بجلی تو جائے مگر یہاں کے لوگوں کے، خاص کر چرواہوں کے چراغے چلے جائیں اور وہ اپنے بھیڑ بکریوں کو بیچنے پہ مجبور ہوں اور پھر شہروں میں کولی بن کر مزدوری کرنے پہ مجبور ہوں۔ اور یہ کوئی عام چرواہے نہیں ہیں، یہ وہ چرواہے ہیں جو دنیا کے بہترین ریشہ جسے پشمینہ کہا جاتا ہے، اور پشمیناؤں میں بھی بہترین پشمینہ اسی علاقے میں نکلتا ہے جسے سکیامچوتھم کہا جاتا ہے، روپشو خرناک کہا جاتا ہے۔ تو ان کو بے گھر کر کے آپ ایک نیا گھر بنائیں گے تو وہ گھر کتنا پاپ کا، گنہ کا ہوگا، کتنا ثواب کا ہوگا، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اسے اردو میں احمد کے سر پر محمد کی ٹوپی کہتے ہیں۔ تو یہ کیا مطلب ہوا؟ کسی کو ٹوپی دے رہے ہیں دوسرے کا نکال کے۔ لداخی میں کہتے ہیں نیا ساتے کیا چنبا، مچھلی کو مار کے اور کتے کو مدد کر رہے ہیں، تو یہ طریقہ نہیں ہے۔ تو ایسے ادارے اور آئیں گے، اور یہ صرف لداخ میں نہیں ہو رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے ایک خاص کارپوریٹ ہے جو بہت خاص ہے ہمارے سرکار کی، وہ تقریباً طے ہے یہ بجلی کا بڑا پروجیکٹ بھی لے جائیں گے۔ اور ان کا اگر ہسٹری دیکھیں تو میں حیران ہوا، ہر جگہ ان کے کرتوتوں کے جو تباہی ہے وہ دکھنے کو ملتا ہے۔ میں نے یہ راجستھان میں جا کے دیکھا کہ اسی کمپنی کے ٹھیک لداخ کی طرح ہی سولر پروجیکٹ بن رہے ہیں، اور وہاں پر بھی چرواہوں کو بے گھر کیا جا رہا ہے، رہنے والے جنگل میں جو ہیں انہیں بے گھر کیا جا رہا ہے، اور وہ بالکل اسی طرح احتجاج کر رہے ہیں، دھرنے پہ بیٹھ رہے ہیں، انشن کر رہے ہیں۔ فرق ایک یہ دیکھا کہ وہاں پر لوگوں نے اپنے پارٹی کو بھی قربان کیا اور نکل کے آ کے لوگوں کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہوئے، اور وہ آج اس مہم کو چلا رہے ہیں، تو اس لیے امید بھی دکھتی ہے وہاں۔ ایسا ہی لداخ میں بھی ہونی چاہیے کہ آج کے مفاد کو نہ دیکھ کے طویل مدت کے لیے، آنے والے پیڑھیوں کے لیے کیا ہوگا اسے دیکھتے ہوئے ہم اپنا ایک قدم لیں، بھلے ہی اس کے لیے ہمیں اپنا کرسی یا پارٹی چھوڑنا پڑے، مگر لداخ کو محفوظ رکھنے کے لیے قربانیاں دینی ہوں گی۔ یہ ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو یہی گجرات میں ہو رہا ہے، جہاں بالکل جو ہندوستان اور پاکستان کا سرحد ہے، وہاں پر جو آج تک نہیں ہوا ہے وہ زمین ہے جو کہ فوج کے لیے رکھا ہوا ہے تاکہ انہیں جنگ میں کام آئے۔ وہ زمینیں بھی اسی کارپوریشن کو دیے جا رہے ہیں اور لوگوں کو بے گھر کیے جا رہے ہیں، ان کے بھیڑ بکری، ان کی زندگی تباہ ہو رہی ہے۔ تو یہ گجرات میں دکھ رہا ہے، یہ راجستھان میں دکھ رہا ہے، ایسا ہی کچھ ہسدیو کے جنگلوں میں دکھ رہا ہے، جہاں اسی کمپنی کو
कोयले के खदान देने के लिए दरख्तों को काटा जा रहा है, कबीलों को भगाया जा रहा है, और इसमें सरकार साथ है इस कंपनी के, और वो मजबूरी में साथ है क्योंकि उन्हीं के मदद से वो अगर सरकार में आए और उनके मदद के बिना वो गिर जाएं तो वो मजबूर हो जाते हैं। ऐसा ही कुछ निकोबार आइलैंड में हो रहा है, जहां बड़ा शहर बनाने के लिए इसी कंपनी का लोगों को भगाया जा रहा है, पेड़ों को काटा जा रहा है। इनकी तबाही के मंजर हर तरफ है हिंदुस्तान में। तो ऐसा ही कुछ जब लद्दाख में हो रहा है तो हमें इनसे सीखना होगा और मुत्तहिद होकर एक जद्दोजहद करनी होगी। और जो इस तरह के हालात हैं, खासकर पसमानदा कबीलों के साथ, ट्राइबल लोगों के साथ, ये नया नहीं है। इसका नज़ारा हमारे हिंदुस्तान के जो रहनुमा थे, लीडर्स थे, उन्होंने आज़ादी के वक्त ही देख लिया था। उन्हें मालूम था कि अगर दूर दराज के ये जो कबाइल हैं, ट्राइबल्स हैं, पसमानदा हैं, उन्हें इल्म नहीं है शहरों के पेचीदियों का, तिजारत के, ताजिरों के चाल चलन का, तो उन्हें महफूज रखना होगा, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ देनी होगी। इसीलिए जब भारत की आईन बन रही थी तो खास एक कमेटी बिठाई गई जनाब बोर्दोलॉय के सदारत में, और उन्होंने इस पर देखा कि कैसे हम इन ट्राइबल्स को बचाएं ऐसे शहर के लोगों से जो इन्हें बेघर कर देंगे। और इसके बाद आईन में एक नया शेड्यूल लाया गया, उसे कहते हैं 6th शेड्यूल और 5th शेड्यूल। 6th शेड्यूल पहाड़ों में रहने वाले लोगों के लिए, खासकर नॉर्थ ईस्ट में लाया गया। 5th शेड्यूल बाकी हिंदुस्तान में जहां ऐसे कबीले रहते हैं उन्हें बचाने के लिए। तो ये शेड्यूल कोई हमारा बनाया नहीं है, ये 6th शेड्यूल हमारे आईन का एक हिस्सा है। भारत माता ने अपने उन बच्चों को महफूज रखने के लिए जो थोड़े कमजोर हैं, ये आईन बनाया। भारत यकीन करता है इक्विटी में। एक होती है इक्वालिटी, बराबरी, मगर बराबरी काफी नहीं है। एक तरफ एक बहुत पहलवान बच्चा हो आपका, एक मरीज बच्चा हो, तो समझदार माँ बराबर नहीं देती है दूध, वो कमजोर को ज्यादा देगी, जो पहलवान है उसका कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो वो जब तक दुरुस्त ना हो कमजोर को और ज्यादा दूध देगी। इसे इक्विटी कहते हैं। इक्विटी बहुत समझदारी से हिंदुस्तान ने इसे अपनाया। इक्वालिटी कहते तो दोनों को एक गिलास दूध देते, फिर चाहे मरीज मरीज रहता और पहलवान बनता। तो हमें फक्र होना चाहिए उस भारत माता पर जिसने ये सब दूरअंदेशी से देखते हुए ऐसे आईन रखा जिसमें कि हमारी हिफाजत हो। और इस आईन को हिफाजत की जरूरत है आज। इसी को अब ललकारा जा रहा है। तो 6th शेड्यूल कोई चांद सितारा नहीं है, ये आईन का वो हिस्सा है जो दरअसल देखे तो जमहूरियत ग्रास रूट तक पहुंचाता है। जहां भी ट्राइबल लोग हों उन्हीं को एक काउंसिल दिया जाता है। स्टेट नहीं दे पाए तो काउंसिल, जिस काउंसिल में नुमाइंदों को कानून बनाने का हक होता है। यूं तो काउंसिल हमारे यहाँ भी है, हिल काउंसिल, दरअसल वो 6th शेड्यूल के काउंसिल की एक नकल है, मगर बहुत ही हल्की सी नकल है, क्योंकि यहाँ कोई कानून बनाने का जिसे लेजिस्लेटिव पावर कहते हैं वो नहीं है, ना ही जुडिशियल पावर है हमारे काउंसिल में। 6th शेड्यूल के काउंसिल में आप अपनी अदालत रख सकते हैं, गांव का अदालत, जिसमें सारे मुकामी केस हल किए जा सकते हैं। तो ये आपको कानून बनाने का
حق دیتا ہے، یہ آپ کو اپنے جوڈیشل عدالت چلانے کا حق دیتا ہے، اور فائنینشل اپنے بجٹ خود بنا کر خود استعمال کرنے کا دیتا ہے. تو اس طرح سے بہت الگ ہے سکس شیڈول کا کاؤنسل. جب ہم کہتے ہیں اسی کاؤنسل تو ہمارے پاس پہلے سے ہی ہے، اس کے پاس بہت پاور ہیں، خاص کر زمین پر پاور ہیں کہتے ہیں، مگر جس طرح سے اس کے انچوتانگ کا زمین استعمال کیا جا رہا ہے بنا علم کے اس کاؤنسل کے، ہمیں نہیں لگتا ہے کہ یہ کاؤنسل وہ پاور رکھتا ہے جو ہم سمجھتے تھے رکھتا ہے. آج لداخ میں ہر سطح پر جمہوریت ختم سی ہو گئی ہے. نیچے سے نیچے سطح پر پنچایت ہوتا ہے، مگر آج پنچایت بھی ملتوی ہیں، اس کے کوئی چناؤ نہیں ہے 1.5 سال سے. پھر کاؤنسل کا آپ نے سنا آخری سانس لے رہا ہے، اس کے بھی کوئی پاور نہیں رہے جیسا تھا، اور یہ کب تک چلے، کب ملتوی ہو جائے، بند ہو جائے، یہ بھی کہنا مشکل دکھ رہا ہے. پھر اس کے اوپر جو اسمبلی ہوتی ہے اس میں ہمارے 4 رکن جاتے تھے جیسا سجاد صاحب نے کہا، اور 2 MLCs وہ بھی ختم کر دیے گئے. آج جمہوریت ہے تو کس سطح پر ہے مجھے نہیں دکھتا. صرف ایک رکن پارلیمنٹ ہے پورے خطہ لداخ پر، جو کہ ہندوستان کے سب سے بڑے خطوں میں سے ایک ہے. تو نہ کے برابر ہے ڈیموکریسی. تو میں التجا کرنا چاہوں گا بھارت سرکار سے کہ وہ لداخ کو ایک جمہوری ملک کی طرح پیش آئیں، جیسا امید ہم ایک دنیا کے سب سے بڑی جمہوریت سے امید کر سکتے ہیں. آج جو دکھ رہا ہے وہ تو دنیا کے سب سے بڑے ڈکٹیٹرشپ جو کہ چین ہے اس کی طرح ہوتا جاتا دکھ رہا ہے، کیونکہ چین میں بھی ایسے ہی کوئی حق نہیں ہے. تو ہندوستان چین سے اس میں برابری نہ کرے بلکہ مثال قائم کرے کہ وہ آخری سرحد تک جمہوریت دیتا ہے، اپنے عوام میں بھروسہ کرتا ہے. تب وہ الگ ہوگا اور مہان ہوگا بھارت دنیا میں کہ وہ سچ میں دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے. تو یہ مانگ ہم جمہوریت کے تحت 6 شیڈول میں کریں تاکہ ہمارے لوگوں تک نیچے تک سرکار آئے، کاؤنسل کے سطح تک، وہ کاؤنسل جو ابھی کے کاؤنسل سے الگ ہو، جس کے قانون بنانے کے بھی حقوق ہوں. دوسری طرف جو اسٹیٹ